व्यूअर्स, ये जो मेरा आज व्लॉग है, ये प्रोफेसर ऑफ इंटरनेशनल रिलेशंस, हमारा तो बरखुरदार है, ज़रा मुझसे तो 15-18 साल छोटा है, बट प्रॉमिसिंग, और मैं आज उसके ऑफिस में हूँ, हुसैन सरोवर्दी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम सर। सर हैव अ सीट। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू सो मच सर। हुसैन साहब, आज मैं इस तरफ आया था, आपसे तो बड़े अरसे से मुलाकात नहीं हुई, तो मेरे व्यूअर्स को जरा ब्रीफ अपने बारे में बताएं व्यूअर्स को। सर थैंक यू सो मच फर्स्ट ऑफ ऑल, आप तशरीफ लाए और आप अपना वीलॉग जो है वो मुझे डेडिकेट कर रहे हैं। मैं डीए खान में पैदा हुआ था सर, और उसके बाद फिर प्राइमरी एजुकेशन के बाद जो है सेकेंडरी एजुकेशन के लिए पाकिस्तान पेशावर में हम फिर आए सारी फैमिली के तौर पर, और यहाँ पर जो है हम सब बहन भाइयों ने यहाँ पर तालीम हासिल की। इस्लामिक कॉलेज से मैंने एजुकेशन हासिल की, फिर उसके बाद IR डिपार्टमेंट से MA किया IR में, फिर मैं चला गया स्कॉटलैंड, वहाँ पर मैंने MS और PhD वहाँ से की, फिर वहाँ पर पढ़ाना शुरू कर दिया, काफ़ी अरसे तक वहाँ पर रहा। फिर पाकिस्तान आ गया, पाकिस्तान में वापस पेशावर यूनिवर्सिटी में मुझे प्रोफेसर इन्होंने बनाया, और बहुत जल्दी। अब प्रोफेसर कब बने? वैसे सर मैं 2015 में प्रोफेसर बन गया था, फिर उसके बाद मुझे चेयरमैन की जिम्मेदारी दी और तकरीबन डायरेक्टर रहा पीस एंड कॉन्फ्लिक्ट सेंटर का। इस दौरान में मैंने सर 4 किताबें लिखी, और एक अरेंजमेंट की हिस्ट्री लिखी। 2 मैंने पढ़ी, वैसे अच्छी थी। जी सर। सरोवर्दी साहब, मैंने 78 में जब MA किया यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर से, तो IR नहीं था, सिर्फ कराची यूनिवर्सिटी में था, और फिर कुछ इस्लामाबाद में शुरू हुआ। अब तो हर यूनिवर्सिटी में है, बल्कि अब तो वो पॉलिटिकल साइंस को डिसोन कर रहे हैं। लेकिन मेरा क्वेश्चन ये है कि जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के आने से और अब इंटरनेशनल रिलेशन का क्या फ्यूचर है? देखिए, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट आपने सवाल किया है। AI के आने से बहुत से सब्जेक्ट्स हैं वो कंप्रोमाइज होने हैं, लेकिन जहां तक इंटरनेशनल रिलेशंस और पॉलिटिकल साइंस की बात है, AI के आने से ये मजीद विगोर इनमें आ जाएंगे, मजीद स्ट्रांग हो जाएंगे। पहले जो छोटी छोटी चीजों में हम मसरूफ होते और उसमें ज्यादा टाइम लगाते थे, अब वो छोटी छोटी चीजें AI कर देगी। हम अब बड़ा मेगा प्रोजेक्ट जो है उसकी तरफ ज्यादा सोच विचार करेंगे। अभी आप देखिए ना कि मैंने पिछले दिनों जो थीसिस सुपरवाइज किए BS के लेवल पर, तो 20 में से जो मेरे पास स्टूडेंट्स थे उनमें से 11 स्टूडेंट्स हैं वो AI पर कर रहे थे, जिसका मतलब ये कि AI ने इंटरनेशनल रिलेशन को और ज्यादा आगे निखार दिया है, संवार दिया है। पहले बस जंगें होती थी, वो बंदूक लेके बैठे एक दूसरे को ऊपर गोली चला रहे हैं। अब ये सारी की सारी चीजें जो ऑटोमेटेड फॉर्म में होंगी और AI जो उसे सुपरवाइज करेगी। तो आप देखिए पाकिस्तान इंडिया की पिछले दिनों जो जंग हुई 4 दिन की, उसमें AI ने बड़ा अहम किरदार अदा किया। अभी जो इसराइल ने ईरान पर हमला किया और ईरान ने जो उसका जवाब दिया, उसमें AI का बड़ा अहम किरदार। सरोवर्दी साहब, जो ईरान पे अटैक हुआ, मैं समझता हूं ईरान ने एज ए नेशन स्टेट सही मुकाबला किया। गेट माई पॉइंट है। उधर इजराइल, अमेरिका सपोर्टेड इजराइल था, इधर से सारा वेस्ट की सपोर्ट थी। इस्लामिक ब्लॉक ने सवाए 1-2 कंट्री के कुछ नहीं किया। तो आप क्या इसके बारे में कहते हैं? ये आपकी एनालिसिस बिल्कुल ठीक है। वाकई एक स्ट्रॉन्ग कंट्री के तौर पर यूनिलैटरली ईरान ने इसराइल के खिलाफ नंबर्द आजमा रहा और उसने उसको सही सबक सिखाया। लेकिन इसराइल की तरफ से पूरा मगरिब उसके साथ था, अमेरिका था, ईरान के साथ ऐसा कुछ नहीं था। तो ईरान अकेला ही लड़ता रहा, और उसने आखिरी, मेरा ये ख्याल है कि जब आप रीजनल पावर इसराइल और ग्लोबल पावर अमेरिका एक मुल्क पर अटैक करते हैं, तो मॉरल विक्टर जो है वो ईरान ही उभर कर सामने आता है। एक तो ये बात है। दूसरी बात ये, बल्कि मैं तो समझता हूं कि रिवाइवल ऑफ करबला पैराडाइम ऐसे ही था। जी बिल्कुल। ये मुहर्रम का महीना शुरू है, तो उससे और ज्यादा इसको जो है सपोर्ट मिल रही है। आपके कमेंट्स बिल्कुल ठीक हैं, लेकिन बहरहाल चंद चीजें तो हमें सीखनी चाहिए। मसलन ये कि मुस्लिम वर्ल्ड ने खुलकर उसको ईरान को सपोर्ट नहीं किया, जितना कि पाकिस्तान अकेले ने किया। पाकिस्तान आप यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में पाकिस्तान का बयान सुनते हैं। अमेरिका ने जब अटैक किया उनकी 8वीं तंसीबात पर, तो वजीर आजम पाकिस्तान का जो मुजम्मती बयान था, और फिर वो मसूद पशकियान को जो अप्रिशिएबल। वर्दी साहब, ये जो यूक्रेन में हुआ, अब ईरान पे हुआ, इंडिया ने पाकिस्तान पे अटैक किया,
میں سمجھتا ہوں ایک اگلی فارم آف پاور پالیٹکس ہے، کروڈ فارم آف پاور پالیٹکس، کہ کمزور کو طاقتور دبوچ لیتا ہے. تو کیا آپ کا اس پہ کمنٹ ہے؟ کوٹی صاحب دیکھیں، یہ چیزیں ہم نے ابھی تک پڑھی تھیں اور یہ کسی نہ کسی انداز میں کہیں نہ کہیں اخلاقی لحاظ سے ہم کمپرومائز کرتے تھے. ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے کہ پاور پالیٹکس، زور کو سلام، غزہ سے بات شروع ہوتی ہے، اس سے پہلے یوکرین میں ہم دیکھتے ہیں، پھر اس کے بعد انڈیا پاکستان کی ایپیسوڈ، اور ابھی جو امریکہ اور اسرائیل نے مل کر جو ایران پر حملہ کیا، یہ کلیئر کٹ بتا رہا ہے کہ پاور پالیٹکس ایک حقیقت ہے. بین الاقوامی سیاست اس پر بیس کرتی ہے. ہم آئیڈیالزم اور لبرلزم کی جتنی بھی بات کر لیں، الٹیمیٹلی انٹرنیشنل ریلیشنز کا جو پرنسپل ہے جس پر وہ بیس کرتا ہے وہ پاور پالیٹکس ہی ہے. زور کو سلام ہے، مائٹ از رائٹ، جس کو جتنی طاقت میسر ہے اتنا زیادہ وہ بہترین طریقے سے دنیا پر حکمرانی کرے گا. ایران نے بھی اپنے آپ کو بڑا زبردست طریقے سے کوشش کی کہ اپنے ویپنز بہتر کر سکے. ابھی اس کو مزید بھی بہت کچھ کرنا ہے، یعنی یہ کہ اس کو ڈیفنس ایگریمنٹ سائن کرنے ہیں نیبرنگ کنٹریز کے ساتھ، اس کو ایسے ہی امریکہ جیسے کسی طاقتور ملک کے ساتھ ڈیفنس ایگریمنٹ کرنا ہے. وہ چین بھی ہو سکتا ہے، وہ روس بھی ہو سکتا ہے. نیبرنگ کنٹریز کے ساتھ تعلقات کو اور بہتر کرنا ہے تاکہ وہ پاور پالیٹکس کے پرنسپلز کو سمجھ کر مستقبل میں اگر کوئی ایسا حملہ ہوتا ہے تو مزید بھی دشمن کو. سروردی صاحب، مائی لاسٹ کوشچن، یہ جو انریسٹ ہے بارڈر پہ، پاک افغان بارڈر واٹ ایور، یہ کیسے سیٹل ہوگا؟ سیٹل کیسے ہوگا؟ دیکھیے، ہمیں تو یہ دیکھنا چاہیے پہلے تو کہ افغان جو انتظامیہ ہے اس میں کلیئر کٹ دو گروپس ہیں. ایک گروپ جو نرم ہے اور دوسرا ہارڈ لائنر ہے. اگر ہارڈ لائنر حکومت میں آتے ہیں تو یاد رکھیے معاملات بہت مشکل ہوں گے. پوری دنیا کو بشمول پاکستان کے جو سافٹ ٹرمز پر رہنے والے لوگ ہیں، جو وہ ڈلا ہے، جو وہ گروپ ہے، ہمیں اس کو سپورٹ کرنا چاہیے تاکہ یہ جو وومن رائٹس ہیں، جو وومن ایجوکیشن ہے، گرلز ایجوکیشن ہے، اس کے لیے ان کو کنونس کیا جا سکے. ان سے بائیکاٹ کر دینا، ان کو دیوار سے لگا دینا، ان کے ساتھ ڈپلومیٹک ریلیشنز نہ رکھنا، یہ غلط ہے، یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے. یہی طریقے تھے جس کی وجہ سے ہٹلر جرمنی میں رائز ہوا تھا، اور یہی طریقے ہمیں اڈاپٹ کرنے ہیں. تو یہاں پر بھی کوئی چیز نکلے گی اور سب سے زیادہ متاثر نیبرنگ کنٹریز یعنی کہ پاکستان بھی ان میں شامل ہے، وہ ہوں گے. بہتر یہ ہے کہ ان کو ڈپلومیٹک انگیجمنٹ میں رکھا جائے، ان کے ساتھ تعلق استوار کیے جائیں، اور اس کے ذریعے پھر ان کے اوپر پریشر ڈالا جائے کہ آپ اپنی ڈومیسٹک پالیٹکس، اپنی اندرونی جو سیاست ہے اس میں جو خواتین کے حقوق ہیں، جو اور آخر میں ڈاکٹر صاحب، جو انٹرنیشنل ریلیشن کے اسٹوڈنٹ ہیں جو پڑھ رہے ہیں، ایسے تو اب ساری زندگی آدمی اسٹوڈنٹ ہی رہتا ہے، تو کیا ایڈوائز کریں گے؟ ہاؤ دے کین بی گڈ اسٹوڈنٹس آف آئی آر؟ آپ کے سوال بڑا خوبصورت ہے، اور جو پہلا سوال تھا یہ اسی سے لنک کر رہا ہے. اسٹوڈنٹس کو کہیں پر بھی رکنا نہیں چاہیے، آئندہ آنے والے ٹرینڈز پر زیادہ فوکس کرنا چاہیے. آئندہ آنے والے ٹرینڈز ہیں وہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے. آئندہ آنے والے ٹرینڈز میں زیادہ یہ تمام چیزیں ہیں جو ہم دیکھ رہے ہیں. ان ٹولز کو لرن کریں، ان کو سیکھیں، زیادہ سے زیادہ ان چیزوں میں ایکسپرٹیز حاصل کریں تاکہ جو سیکیورٹی سٹڈیز ہے، جو اسٹریٹجک سٹڈیز ہے، جو یہ تمام قسم کے پرنسپلز آف انٹرنیشنل ریلیشنز ہے، یہ اب اے آئی کے ذریعے جو ہے وہ ان کو ڈیفائن کریں. مستقبل اے آئی بیسڈ انٹرنیشنل ریلیشنز ہے، مستقبل پرانے انٹرنیشنل ریلیشنز کا نہیں ہے، اور اسی کی بنیاد پر جو ہے پھر ساری فلسفی، ساری تھیوریز ہیں.